अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अख्तर रज़ा एडवोकेट। आप सब ने सुना है कि इमरान खान के ख़िलाफ़ FIR दर्ज कर दी गई है और उसमें 295A 296 दफ़ात लगाई गई हैं। लेकिन मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ और बड़े बड़े अदब से अर्ज़ करना चाहता हूँ कि सियासत के अंदर दीन को और मज़हब को जिस तरह घसीटा गया है और मज़हब की आड़ में जिस तरह सियासत की जा रही है, इसकी बदतरीन मिसाल इससे पहले कभी नहीं थी। सब जानते हैं और हम सब जानते हैं कि जो कुछ हुआ, जो वाक़या हुआ, उसमें आम पाकिस्तानी थे जिन्होंने एहतजाज किया और उन्होंने अपने अंदर का दुख और रद्द-ए-अमल दिया जो हुकूमत के ख़िलाफ़ था, और वो भी मस्जिद नबवी के बाहर था और इसकी तईद खुद सऊदी हुकाम ने की है। लेकिन जिस तरह यहाँ पर FIR दर्ज कर दी गई है, ये अगरचे बहुत बड़ी साजिश की गई है, लेकिन ये सियासत को बंद गली में घसीटने और ले जाने वाली बात की जा रही है। देखें, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे नरम खू तबीयत के मालिक थे कि किसी को रोक नहीं सकते थे कि आप ऊंचा क्यों बोल रहे हैं, या आपकी तबीयत पर कुछ नागवार गुजर रहा है तो आप मना नहीं करते थे। फिर क्या हुआ कि अल्लाह ताला ने खुद वही उतारी कि ईमान वालों, आपका जो अंदाज़ होता है, ये मैं मफ़हूम बता रहा हूँ, वो बाज़ दफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नागवार गुज़रता है, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अदब से बात किया करो और आपकी आवाज़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ से ऊंची नहीं होनी चाहिए। तो अल्लाह ताला ने वही के ज़रिए हमें ये पैगाम दिया कि अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि अदब का ख्याल रखो। लेकिन उसके बावजूद जो बाहर से अजमी आते थे, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जब बैठते थे तो वो उनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदब का या आपकी हस्ती की रिफ़त व बुलंदी का शायद अंदाज़ा नहीं होता था। तो वो जिस अंदाज़ में आते थे, जिस तरह उनका मिजाज था, वैसे ही ऊंचा बोलना, तेज़ बोलना शुरू कर देते थे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी उनको डांटा नहीं था, चाहे ये कुरान की आयत नाजिल हो गई थी, उसके बावजूद कभी नहीं डांटा था। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्यार से और मोहब्बत से उनको कभी कोशिश की तो समझाने की कोशिश की, प्यार मोहब्बत का और रहमत का सलूक किया। आज जो कुछ हुआ है, वो मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर पर्दा न फरमा गए होते, वो मौजूद बैठे होते, तो वो क्या करते? वो आपको बुला लेते। और जो एहतजाज कर रहे हैं, इनको तकलीफ़ है, इनके साथ ज़्यादती हो रही है, जुल्म हो रहा है अवाम के साथ, ये लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर होते, और अगर यही रोना वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रोते, तो क्या मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको डांट देते? क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको सज़ा देते? नहीं, कभी भी नहीं। बल्कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी दिलजोई करते, इनके दर्द को महसूस करते और इस दर्द का मदावा करने की कोशिश करते। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अख्तियार में होता तो उसकी तलाफ़ी कराते। जिस तरह कोई शख्स आया था और आपके सामने आया और कहा कि अबू जहल के पास चलें और मेरी तलाफ़ी करवाएं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चल पड़े थे और आपने तलाफ़ी करवाई थी। तो फिर अगर यही लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश होकर अपना दुख और दर्द बयान करते, तो आप ही बताइए मियाँ नवाज
یا شہباز شریف صاحب، آپ اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کس طرح کھڑے ہوتے؟ اور اگر آپ نے یہ جو کرپشن کی ہے، ملک لوٹا ہے، یہ مہنگائی، یہ دولت کے انبار، یہ فضول خرچی، یہ ملک کے ساتھ، ملک کی عوام کے ساتھ جو ظلم کیا ہے، تو اس کا جواب آپ کیا دیتے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو چہروں سے پڑھ لیتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو بہترین نفسیات دان بھی تھے، تو آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس طرح جھوٹ تو نہیں بول سکتے تھے، پھر آپ اس کٹہرے میں کھڑے ہو کر کیا جواب دیتے؟ بس میں یہی کہتا ہوں کہ یہ معاملہ سیاست میں نہ لے جایا جائے، یہ معاملہ سیاست کی نظر نہ کیا جائے، اس مقام کو مقام ادب رہنے دیں، مقام سیاست نہ بنائیں۔ اگر کچھ لوگوں نے احتجاج کیا ہے تو وہ اس نیت سے نہیں کر رہے تھے کہ وہ مسجد نبوی کی بے ادبی کریں، بلکہ وہ حکمرانوں کے خلاف اپنے دل کی بڑاس نکال رہے تھے، وہ اظہار کر رہے تھے جس کا دستور پاکستان، آئین پاکستان نے ان کو حق دیا ہے، اور آرٹیکل 19 کے تحت، 15، 16 اور 19 کے تحت یہ ہر کسی کو ہمارا آئین پاکستان حق دیتا ہے، آزادی اظہار، آزادی تقریر، یہ اور اکٹھے ہونے کی آزادی، مجمع کر کے اکٹھے ہو کے اظہار کرنے کی آزادی، یہ ہمارا آئین پاکستان خود دیتا ہے۔ اب اگر آپ یہ FIR کاٹ رہے ہیں تو آپ خود جو ہے مرتکب ہو رہے ہیں آئین پاکستان کے ان آرٹیکلز کی خلاف ورزی کر کے، کیونکہ واقعہ مسجد نبوی کے اندر نہیں ہوا، اور اس بات کو خود حکام سعودی عرب نے واضح کر دیا ہے۔ تو آپ سیاست کو جس بند گلی میں لے کے جا رہے ہیں، تو آپ کو پتہ ہے کہ اگر اس طرح آپ بند گلی میں لے کے جائیں گے تو پھر اس کا نتیجہ کیا ہو جائے گا؟ اس کا نتیجہ بہت خطرناک اور بھیانک ہے، اور جب آگ جلتی ہے تو وہ سب کو جلاتی ہے، پھر وہ نہیں دیکھتی، پھر وہ جو چیز اس کی لپیٹ میں آتی جاتی ہے وہ اس کی نظر ہوتی جاتی ہے۔ اس لیے اگر شہباز شریف صاحب نے جس بھی نیت سے رانا ثناء اللہ کو وزیر داخلہ بنایا ہے تو لگتا ہے کہ اس نے بہت بڑی غلطی کی ہے۔ رانا ثناء اللہ ایک کرمنل مائنڈڈ بندہ ہے اور اس کا ریکارڈ پہلے سب کو پتہ ہے۔ آپ سیاست کو بند گلی میں نہ لے جائیں، اور جو سازش عمران خان کے خلاف کر رہے ہیں اس کی نظر خود نہ ہو جائیں، کیونکہ جو شخص یہ الزام لگاتا ہے وہ خود اس کی نظر ہو سکتا ہے۔ جو شخص توہین کا دوسرے پر الزام لگاتا ہے، اور اگر اس نے توہین نہیں کی تو پھر یہ توہین آپ نے کی ہے۔ یہ پوری عوامی رائے آپ کے خلاف اسی طرح نہ بھڑک اٹھے جس طرح آپ نے سازش کی ہے، جس سازش کے تحت آپ عوام کی رائے کو عمران خان کے خلاف بھڑکانا چاہتے ہیں۔ یہ رائے اگر آپ کے خلاف بھڑک گئی تو کیا ہوگا؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں اپنی عدلیہ سے، چیف جسٹس آف پاکستان میرے محترم چیف صاحب، یہ سیاست بند گلی میں جا رہی ہے، اور اس وقت ملک کے اندر انتشار، بد امنی، فتنہ فساد پھیلنے والا ہے، اور یہ ملک جو ہے اس کو 2 حصوں میں تقسیم کیا جا رہا ہے، اور نفرت کی آگ جو پھیلائی جا رہی ہے، اس کو سو موٹو آپ ایکشن لیں، نوٹس لیں، اور اس کو خود سماعت کر کے اس کا فیصلہ کریں، اس سے پہلے کہ سب کچھ ہاتھ سے نکل جائے۔ اور اسٹیبلشمنٹ، ہمارے آرمی چیف صاحب، آپ بھی ذمہ دار ہیں کہ اس کو نہ پھیلنے دیں، ورنہ اگر یہ سب کچھ ہو گیا اور سب کچھ بند گلی میں آ گیا تو پھر پاکستان کے خلاف سازش کرنے والے کامیاب ہو جائیں گے اور ہم منہ دیکھتے رہ جائیں گے۔ اللہ ہمارا حامی و ناصر ہو۔